कल जमात इस्लामी ने पूरे मुल्क में एहतजाज किया। पेट्रोलियम लेवी ख़त्म करने और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम करने के हवाले से ये एहतजाज किया गया। 9 अगस्त यानी कल एक बार फिर जमात इस्लामी ने मुल्कगीर एहतजाज की कॉल दे रखी है और ख़ास तौर पे जमात इस्लामी की बहुत अच्छी बात यह है कि ये अवामी मसाइल को टेकअप करते हैं, अवाम की आवाज़ बनते हैं। ये एहतजाज कितना मौसर होगा, एहतजाज की टाइम लाइन क्या होगी, उसकी वजह ये कि हम जब भी देखते हैं कि जमात इस्लामी कोई सोशल इशू टेकअप करे जो डायरेक्टली रिलेटेड हो आवाम से, पब्लिक पॉलिसी का इशू हो, ना उसको मीडिया की इतनी तवज्जो हासिल होती है और इलेक्शन के करीब जाके कोई वोट बैंक पे नहीं समेटा जाता। तो वक्ती तौर पे क्या ये एहतजाज ही रहेगा या तहरीक की शक्ल इख्तियार कर सकता है? क्या जमात इस्लामी के पास ये बड़ी पॉलिटिकल सपोर्ट है? गवर्नमेंट जमात इस्लामी को कितना कंसिडर करेगी, इससे बात करते हैं। मेरे साथ मौजूद है अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम ज़फ़र ख़ान साहब। मुनिम साहब, बहुत शुक्रिया आप ज्वाइन कर रहे हैं। आप जितने क्रूशल पार्ट ऑफ द कंट्री को रन कर रहे हैं, उसका जो पॉलिटिकल पार्ट है बतौर अपनी पार्टी की तरफ से, इसमें तो जमात इस्लामी ने हिस्टोरिकली बड़ा काम किया 1930 से लेके अब तक। लेकिन विद द पैस ऑफ टाइम हमने देखा कि जमात इस्लामी ने जितने भी एहतजाज किए, जो भी तहरीक में हिस्सा बनने की कोशिश की, आपका वो पॉलिटिकल मार्क नहीं रहा। आप पहले तो मुझे बताइएगा कि आप अभी इतने कॉन्फिडेंट क्यों हैं कि आप जो करना चाह रहे हैं उसका असर भी हो पाएगा? देखिए जी, जमात इस्लामी आईनी और जमहूरी जद्दोजहद पर यकीन रखती है। आपने देखा शहर कराची में हुक्मरान जमातें पीपल्स पार्टी बल्दियाती इंतखाबात नहीं करा रही थी, ये जमात इस्लामी थी, उसकी तहरीक थी। हमने 29 दिन का धरना दिया, हम मुस्तकिल सड़कों पर आए, हमने जलसे किए, हमने जुलूस निकाले, हमने एहतजाज किए। और वो पार्टियां जो जमहूरियत तलापती हैं, डेमोक्रेसी की बात करती हैं, जिनकी अपनी पार्टी में डेमोक्रेसी नहीं है, उनका पीछा करा, ताक़ुब करने के नतीजे में वो इलेक्शन कराने पे मजबूर हुए। तो ये जमात इस्लामी की जद्दोजहद है। और देखें, किसी पार्टी का इशू, ये आम आदमी का इशू, आम आदमी का मसला किसी पार्टी का इशू नहीं है। ये जमात इस्लामी ने लोगों को अवेयरनेस दी, जमात इस्लामी ने लोगों को शऊर दिया। इसी तरह आप देखें ना कि ये लोग लेवी से नावाकिफ थे कि लेवी क्या होती है। पता ये चला कि 1 लीटर पेट्रोल पर 110 रुपए से लेकर 125 रुपए लेवी वसूल की जा रही है, टैक्सेस वसूल किए जा रहे हैं। और ये टैक्सेस तो वो हैं कि जिसको अगर माइनस कर दिया जाए तो इनकी हुक्मरानों की शाना ठाट बाट कम नहीं होंगे। जिस तरह इनके शाना ठाट बाट के लिए ये लेवी इस्तेमाल होती है कि 1 लीटर पेट्रोल पर 125 रुपए, 110 रुपए। बिल्कुल मुनिम साहब, ये लेवी उससे बहुत ज़्यादा है जो IMF ने कहा है। मुझे बताइएगा कि कल आपने जो एहतजाज किया उसके बाद गवर्नमेंट ने आपसे रब्ता किया है और आप कैसे कन्विंस करेंगे गवर्नमेंट को कि वो 17 अरब रुपए आपके कहने पे कम कर दें? देखिए जी, बात यह है कि लातों के भूत ना बातों से नहीं मानते। ये हुकूमत जब तक लोग शाहराहों पे न निकले, अब देखें कल जमात इस्लामी ने पूरे मुल्क की मरकजी शाहराहों को, हमने अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मोटरसाइकिल सवार, हमारी गाड़ी चलाने वाले लोग ये निकले, बड़े पैमाने पर आवाम निकले और मरकजी शाहराहों को बंद किया है और एहतजाज रंग लाता है। इंशाअल्लाह ताला हमारा एहतजाज आएगा। और जमात इस्लामी की तहरीक खत्म नहीं हो गई, जमात इस्लामी की तहरीक जारी है। हमने 16 अगस्त को ये डेट तब्दील हुई है। 16 अगस्त को पूरे पाकिस्तान हाउसेज और वज़ीर आला हाउसेज पर हमने धरने की कॉल दी है और इंशाअल्लाह ताला हमारा ये एहतजाज अवाम को उनका हक दिलाने की तहरीक का हिस्सा है हमारा ये एहतजाज। और इंशाअल्लाह ताला अपने एहतजाज को प्रोलॉन्ग करेंगे ताकि हुक्मरान जो है वो अवाम की आवाज़ पर कान धरे और ये जालिमाना लेवी टैक्स का खात्मा हो, पेट्रोलियम की कीमतों में कमी हो, लोग बेरोजगारी का खात्मा हो, महंगाई का खात्मा हो। लेकिन मुनिम साहब, अभी तक तो आप पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, आप लोग पुरअमन एहतजाज ही करते आए हैं, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि सिर्फ एक दिन का एहतजाज ये रहा है। तो एक दिन में आप क्या अचीव कर लेंगे या आपने क्या अचीव कर लिया है? और अगर आपको लगता है कि आपका एहतजाज ऑलरेडी एक तहरीक का मोमेंटम इख्तियार कर चुका है, तो गवर्नमेंट ये क्यों चाहेगी कि आप सड़कें गर्म रखें? वो तो दफ़ा 144 नाफिज करेगी और इसकी खिलाफ वर्जी में अगर नौजवानों या आपकी लीडरशिप को गिरफ्तार किया जाता है तो फिर आप क्या करेंगे? हैं अंग्रेजों के बनाए हुए ये कानून है सारे, ये दफा 144 भी आजमा लें, इनको गिरफ्तारियां करके देख लें। हमारी तो पुरअमन जमहूरी जद्दोजहद है और कल का हमारा एहतजाज, कल लोगों का निकलना, नौजवानों का बड़े पैमाने पर निकल, जेन जी का पूरी तरह एक्टिवेट होना, पूरी तरह। लेकिन मुनिम साहब, फॉर एग्जांपल आप ये एज्यूम कर लें थोड़ी देर के लिए कि आपकी बात नहीं मानी गवर्नमेंट ने, क्योंकि कोई नहीं चाहेगा आप गिरफ्तार हों। अगर आपने एक पॉलिटिकल ओपिनियन अपनाई, आप चाहेंगे आप उस पर काम करें, उसको नतीजा खेज बनाएं,
آپ کیوں گرفتار ہونا چاہیں گے؟ آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ آئیں ہمیں گرفتار کر لیں؟ آپ کو اپنا کام کرنا چاہیے. آپ کو اس طرح سے ورنہ اگر ہر پولیٹیکل پارٹی پاکستان میں پی ٹی آئی بن جائے گی تو سر کام کون کرے گا؟ اگر آپ سب ہم کیوں ایزیوم کر لیں کہ ہمارے گرفتار ہونا آسان ہے سر، کام کرنا مشکل ہے. ہم کیوں ایزیوم کر لیں کہ ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوں گے؟ ہم تو پرعزم ہیں، ہم اس بات پہ بالکل کنونس ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کہ عوامی جدوجہد جو ہم کر رہے ہیں اس کے ذریعے انشاءاللہ تعالیٰ یہ حکمران گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوں گے. ہمارا جمہوری رائٹ ہے، ہم انشاءاللہ تعالیٰ وہ تمام طریقے آئینی طریقے اختیار کریں گے اور عوام کو اپنے ساتھ ملا کر، جس طرح کل پورے پاکستان میں لوگوں نے نکل کر اس بات کو ثابت کر دیا. اور اس سے بڑی کامیابی کیا ہوگی؟ آپ مجھے بتائیے، ایک پبلک کے ایشو پہ، ایک عام آدمی کے ایشو پہ، مہنگائی کے ایشو پہ، پیٹرول کے ایشو پہ یہ کوئی پارٹیاں بات کرتی ہیں جو فارم 47 کی شکل میں جن کو مسلط کر دیا گیا ہے؟ یہ پیپلز پارٹی، یہ مسلم لیگ تو نون، منعم یہ صاحب MKM تو آپ فارغ ایسا ہو کیوں چکی نہیں ہے. کرتے کہ آپ مولانا کو، پی ٹی آئی کو، چھوٹے پولیٹیکل گروپس کو انہی مسائل کے اوپر اکٹھا کر لیں؟ کیونکہ بات یہ ہے کہ ہم نے اتحادوں کی سیاست بہت کر لی. اب بات یہ ہے کہ دوران تحریک اگر کوئی نکل کر کہیں اور چلا جائے تو پھر ایک نیا رپڑا پڑ جاتا ہے، نئے سوالات کھڑے ہو جاتے ہیں. اس لیے جماعت اسلامی پبلک سے کنیکٹ ہے. جماعت اسلامی ساری پارٹیوں کے اگر کچھ ورکرز بچ گئے ہیں، اگر MKM کے کچھ 2-4 ورکرز بچ گئے ہیں، اسی طرح JUI کے ورکرز موجود ہیں ان کی پارٹی کے، ہم ان سب کو دعوت دیتے ہیں کہ آئیے اس بڑی تحریک کا حصہ بن جائیے، بڑے ویژن کے ساتھ چلیے. یہ کرپشن، یہ اسی طرح بربادی، یہ سارے معاملات ٹھیک ہے. منعم صاحب یہ بتائیے گا کہ جب بھی کوئی سیاسی قوت سامنے آنے کی کوشش کرتی ہے یا وہ اس کو لگتا ہے کہ وہ زیادہ کنونسنگلی بات کریے تو وہ کوئی متبادل حل ضرور سامنے لے کے آتی ہے. فار ایگزامپل آج کل گورننس پہ بحث ہو رہی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیٹرول کی قیمتیں نیچے لے کے آئیں اور لیوی کو ختم کریں. لیوی کو ختم کرنے کا متبادل کیا ہے آپ کے پاس؟ آپ کے پاس آرگیومنٹ کیا ہے کہ یہ ہم یہ کریں گے؟ ہاؤ وڈ یو میک اٹ ہیپن؟ آپ کنونس کیسے کریں گے؟ آپ کا متبادل اسٹریٹجی کیا ہے؟ دیکھیے جی، پیٹرول کی جو ریئل قیمت ہے نا، جو وہ ہے 200 روپے فی لیٹر، اور لیے جا رہے ہیں 327 روپے. آج کی تاریخ کے اب تو روزانہ بدلتی ہے نا قیمت، تو 327 روپے 328 روپے تقریباً جو ہے وہ قیمت ہے اس وقت. 128 روپے زیادہ جا رہے ہیں. اور یہ اس لیے لیے جا رہے ہیں، یہ کہتے ہیں IMF نے ہم سے کہا ہے. اور بھائی IMF نے اور بھی بہت ساری چیزیں کہی ہیں. IMF نے یہ کہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ 11 ارب روپے کا جہاز خریدیں. IMF نے یہ کہا ہے کہ سینٹ چیئرمین 9 کروڑ کی گاڑی خریدیں. IMF نے یہ کہا ہے وزیر اعظم کے شاہانہ پروٹوکول ہی ختم نہ ہو، 36 گاڑیوں کے فلیٹ میں جائیں. IMF نے یہ کہا ہے کہ 380 روپے کا مفت پیٹرول ان کو پرووائڈ کیا جائے. ان ساری بیوروکریسی کو IMF نے یہ کہا ہے کہ 280 روپے کی فری بجلی ان سارے بھی وزراء ہیں ان کو پرووائڈ کی جائے. تو آپ اگر ان کو کم کر دیں تو انشاءاللہ تعالی عوام پر یہ لیوی کا بوجھ خود بخود ختم ہو جائے گا. اگر یہ مفت پیٹرول ختم ہو جائے، مفت بجلی ختم ہو جائے، IMF اسی طرح بہت بہت شکریہ منعم ظفر. امیر جماعت اسلامی کراچی پروگرام میں جوائن کر رہے تھے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.